بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو جاوید اسد کا سلام۔ آج ہم آپ کو چکوال لے چلیں گے۔ چکوال کی سوغات دیسی گھی اور گڑ کی ریوڑی کیسے تیار کی جاتی ہے، جس کا استعمال زیادہ سردیوں میں ہوتا ہے۔ چکوال میں ریوڑی بنانے والی ایک فیکٹری میں چلتے ہیں جہاں ریوڑی تیار کی جاتی ہے۔ جیسے آپ بازار سے خرید کر کھانا پسند کرتے ہیں، مگر آپ کو معلوم نہیں کہ ریوڑی کیسے تیار کی جاتی ہے۔ ریوڑی تیار کرنے کے لیے سب سے پہلے گڑ کو گرم پانی میں ڈال کر اس کی چاس تیار کی جاتی ہے۔ جب یہ گاڑھا ہو جاتا ہے تو اس کو ایک بڑے ٹرے میں ڈال کر خشک کر لیا جاتا ہے۔ جب یہ محلول نیم گرم رہ جاتا ہے تو اس کو آٹومیٹک مشین سے لچکدار بنایا جاتا ہے۔ یہ عمل کافی دلچسپ ہے، اس کو گٹا بھی کہا جا سکتا ہے۔ جب اس میں لچک اور تار بن جاتی ہے تو ایک مشین جس پر دانے بنے ہوتے ہیں سے گزارا جاتا ہے اور یہ اس کو ریوڑی کی شکل دیتی ہے۔
जिसे लंबे मेज़ पर बिछा दिया जाता है। ठंडा होने के बाद इसको हल्का हल्का कूटने के अंदाज में तोड़ा जाता है और ये सादा रेवड़ी की शक्ल इख्तियार कर जाता है और छोटे छोटे पीस बन जाते हैं। एक बड़ी आटा मशीन से इसके नीचे आग जल रही होती है। इसमें तिलों को गर्म करके भून लिया जाता है और इसमें रेवड़ी के छोटे छोटे पीस डाल दिए जाते हैं। तिल इन पीसों पर लगकर मज़ेदार रेवड़ी की शक्ल इख्तियार कर जाते हैं। जिसकी पैकिंग करके मुल्क भर में नहीं बल्कि दुनिया भर में बेच दी जाती है। देसी घी और गुड़ से तैयार खस्ता रेवड़ी चकवाल की सौगात समझी जाती है। पहले चकवाल में एक ही कारखाना था, मगर अब चकवाल में काफ़ी कारखाने लग गए हैं जो हमारी आवाम को रोज़गार फराहम भी कर रहे हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो बर वक्त मिलती रहे। शुक्रिया।